बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। एक तो ज़ारा के घर से एक खुफिया अलमारी अब सामने आई है, जिसके बारे में कदीर ने गुफ्तगू की है। उस खुफिया अलमारी का कुछ चक्कर था, जिसकी वजह से ये नाखुशगवार वाक़या भी पेश आया। इस हवाले से इससे पहले कदीर ने कोई बात नहीं की थी, और उस खुफिया अलमारी में क्या कुछ था और वो कौन कौन लेकर गया, लेकिन कदीर उसके ऊपर अभी तक खामोश रहा। अभी यानी काफ़ी दिन गुजरने के बाद उन्होंने ये चीज़ इसमें थोड़ी सी हिंट दिया है, थोड़ी सी गुफ्तगू की है, वो आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा शाफे के हवाले से जो उनकी एक कस्टडी का मामला चल रहा है, कानूनी हवाले से अब क्या होने जा रहा है, वो आपके सामने रखना है। और इसके अलावा जो मैंने पिछले वीडियो के अंदर सबा और कदीर की मुलाकात के हवाले से एक चीज आपके सामने रखी थी, और उसी हवाले से एक और चीज भी सामने आई है, जो कदीर और सबा की मुलाकात हुई है। तो बहुत कुछ है ज़ारा कत्ल केस के हवाले से। इस केस को हमने जिंदा रखना है जब तक ये केस अपने मंतकी इंजाम तक नहीं पहुंच पाता। तो इसको हम कवर करते रहेंगे। जो भी लम्हा बलम्हा अपडेट आती है, मैं कोशिश करता हूँ कि बर वक्त आप तक पहुंचाता रहूं। तो शुरू हम करते हैं उस खुफिया अलमारी से। खुफिया अलमारी आप यकीनन आप जानते होंगे कि हर घर के अंदर कुछ चीजें, सोना हो गया या मजीद जो कुछ कीमती चीजें होती हैं, किसी एक जगह के ऊपर रखी जाती हैं, किसी इनको छुपाया जाता है। तो इसी तरह ज़ारा के कमरे के अंदर एक अलमारी थी, एक लॉकर लगा हुआ था, जिसके अंदर ज़ारा के जेवरात और प्लाट के कागजात और बाकी सब कुछ जो भी उसका कीमती सब कुछ था, वो उस अलमारी के अंदर था। उसकी चाबी ज़ारा के पास थी, और उसका पता कदीर को था, यानी कदीर को पता था और ज़ारा को भी पता था कि इस अलमारी के अंदर सब कुछ हमारा पड़ा है। तो इसी वजह से जो उनकी सास थी सुगरा और यास्मीन और बाकी उनकी जो दूसरी नंद सबा, यानी बाकी सारे जो करेक्टर थे, वो इस चीज से नाखुश थे, और बारहा वो कदीर को कहते भी थे कि ये ऐसा मुनासिब नहीं है कि यानी सब कुछ जो है वो आपकी बीवी ने अपने कब्जे में ले रखा है, उसको ताला लगाया हुआ, ये सब कुछ किया हुआ है। कदीर को इस चीज का इल्म था, क्योंकि उसके अंदर कागजात प्लाट के थे, और बाकी इसके अलावा क्योंकि इनका शादी हाल और बहुत कुछ यानी अच्छे खासे एक खाते पीते खानदान से इनका ताल्लुक था। तो बहरहाल यानी वो सब कुछ उनके लॉकर में मौजूद था। आपको याद होगा शुरू में मैंने आपको ये बताया था कि जब शबीर साहब पहली मर्तबा इन सुगरा के घर पे आए थे और पुलिस उनके साथ आई थी, पुलिस सुगरा और सबा यास्मीन और बाकी सारों को साथ लेकर गई थी, और उनके बाद फिर उन्होंने नवीद और अब्दुल्ला को अपने पास रख लिया था और सुगरा और यास्मीन को छोड़ दिया था। तो शबीर साहब ये कहते हैं कि जब वो पहली बार आए थे तो कुछ नहीं था, बिल्कुल सही सलामत उनका घर था। लेकिन जब दूसरी मर्तबा यानी वो आए, यानी पुलिस इनको लेकर गई थाने के अंदर, सुगरा और यास्मीन को इनको छोड़ा गया 10 घंटे के बाद, और उसके बाद फिर जब खवातीन दोनों घर पे आई, तो इन्होंने सबसे पहले उस अलमारी को, उस लाकर को तोड़ा, और वहां से सोना, रियाल, पाकिस्तानी रुपए और इसके अलावा जो प्लाट के कागजात थे वो भी वहां से निकाले गए। और उसके बाद मेन वजह यह है कि आपको याद होगा मैंने शुरू में ये बताया था कि जिस रास्ते से नवीद को बुलाया गया था, यानी उनके घर के जो पिछली साइड थे जिसके ऊपर खेत थे, उसी रास्ते से नवीद को बुलाया गया था। तो उसी रास्ते से फिर जो सोना और बाकी चीजें हैं वहां से निकाली गई, क्योंकि अभी तक कोई भी सीसीटीवी फुटेज ऐसी सामने नहीं आई जिसके अंदर कोई बंदा कोई सामान, यानी वारदात होने के बाद कोई सामान लेकर जा रहा हो जिसमें ये शुबा पैदा किया जाए कि ये वो सोना और फिर रयाल और ये इस किस्म की चीजें हैं। कोई ऐसी सीसीटीवी फुटेज नहीं है। तो ये कंफर्म हो गया है कि बैक साइड के ऊपर ये सारी चीजें जो हैं वो निकाली गई। इससे पहले आपको याद होगा जब कदीर से पूछा गया तो कदीर ने यही कहा था, सबसे पहले उन्होंने शक पुलिस के ऊपर किया था कि हो सकता है पुलिस ने ये लाकर तोड़ा हो और ये सारी चीजें यहाँ से निकाल कर गए हो। तो उसके बाद फिर मजीद तफ्तीश का आगाज हुआ, तो फिर पता चला खुद कदीर ने ये बताया था कि वो सोना और बाकी चीजें आप ही के घर से बरामद हुई, यानी कि यास्मीन ने और सुगरा ने बाद में आकर ये कार्रवाई डाली और वो चीजें वहां से निकाल कर वो गए थे। अच्छा, इसके बाद फिर कदीर अभी तक ये नहीं बता रहा था कि उस अलमारी के अंदर क्या कुछ था, यानी सिर्फ सोना, पाकिस्तानी रुपए और रियाल ये नहीं थे, इसके अलावा भी और बहुत कुछ था। यानी प्लाट के मुख्तलिफ प्लाट्स के जो कागजात थे वो वहां पे मौजूद थे, और सोना थोड़ा बताया जा रहा था लेकिन अब तो ज्यादा 20 और 21 तोले तक अब बताया जा रहा है कि वो वहां पे उसकी अलमारी के अंदर मौजूद था। यानी बहुत कुछ उसके अलमारी के अंदर मौजूद था। कदीर जानबूझकर ये नहीं बता रहा था
کہ الزامات جو ہیں وہ زیادہ میری بہن اور ماں کے اوپر نہ آئیں، حالانکہ ان کو پتا تھا کہ اس الماری کے اندر مزید کیا کچھ تھا۔ تو یعنی سب کچھ اس الماری کے اندر تھا، تو اس کے قتل کرنے کے پیچھے ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ الماری اور اس کی چابی اور اس کے اندر کا جو سامان ہے وہ بھی ہمارے پاس آ جائے، نہ رہے بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر جو انتہائی اہم ہے وہ ہے شافع کی کسٹڈی کے حوالے سے۔ میں نے کہا ایک دوست ہے، وکیل ہے، ان سے پوچھا کہ یہ کسٹڈی کا کیا بنے گا۔ انہوں نے سب سے پہلے یہی کہا کہ یہ ایک نیچرل اصول ہے کہ سب سے پہلا جو یعنی حقدار ہوتا ہے وہ نیچرل گارڈین جو ہوتے ہیں وہ والدین ہوتے ہیں، ماں ہوگی، باپ ہوگا، ان دونوں میں سے اگر کوئی ایک بچتا ہے تو ان کے پاس جو ہے وہ بچہ یا بچے جو بھی ہیں وہ حوالے کیے جائیں گے۔ لیکن اس کے بعد پھر طریقہ کار اگر یعنی یہ نہیں ہو، ماں باپ بھی نہیں ہوتے، تو پھر اس کے بعد پھر دادا دادی، پھر نانا نانی سیکنڈ پوزیشن کے اوپر یہ آ جاتے ہیں۔ لیکن نانا اس وقت جو ہے وہ مدعی ہے، نانی نہیں ہے، جبکہ دادی کی بات کی جائے وہ خود مجرمہ ہے، دادا نہیں ہے۔ دو لوگ بچتے ہیں، یعنی دادی بچتی ہے اور نانا بچتا ہے۔ تو دادی ظاہر سی بات ہے اس طرف جا نہیں سکتے کیونکہ وہ مجرمہ ہے اس کیس کے اندر، تو باقی بچتا ہے صرف نانا۔ تو اس کا اب طریقہ کار یہ ہوگا کہ وہ قانونی طریقہ اپنائے، جو یہ کہہ لیجئے کہ جو بات کی جا رہی ہے قانونی طریقہ یہی ہوگا کہ فیملی کورٹ سے رجوع کیا جائے، اور اس کے بعد کیونکہ جو قدیر ہے وہ سعودی عرب میں واپس جا رہا ہے، اور قدیر ابھی تک بضد ہے کہ وہ شافع کو سعودی عرب میں ساتھ لے کر جائے گا، لیکن شبیر صاحب یہ کہتے ہیں کہ نہیں، شافع کو یہاں چھوڑ کر جائیں۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ وہ یہاں پہ چھوڑ کے جائے، اور اس کے بعد پھر فیملی کورٹ سے رجوع کر کے شبیر صاحب جو ہیں وہ قدیر کی کسٹڈی اپنے حوالے کریں، تاکہ قانونی حوالے سے بھی جو کسٹڈی ہے وہ شبیر صاحب کے پاس آ جائے، اور اس کے بعد پھر اس کی پرورش کی جا سکے۔ اچھا، پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ صبا اور قدیر کی ایک طویل ملاقات ہوئی ہے، بالکل یہ کنفرم ہے، صبا اور قدیر کی طویل ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے اندر ایک چیز یہ ڈسکس کی گئی ہے کہ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا جو ہمارے میڈیا پرسن بہت سے جو لاہور سے باقی مختلف علاقوں سے کوٹلی مرلا میں گئے تھے، انہوں نے جو گرد و نواح کے لوگ تھے انہوں نے صغرا کے بارے میں خواتین سے پوچھنا شروع کیا، مردوں سے پوچھنا شروع کیا، تو بہت سے راز کھل کر سامنے آئے کہ یہ جادو ٹونا بھی کرتی تھی، یہ جا کر یعنی نیم برہنہ حالت میں چلے بھی کاٹتی تھی، یعنی اس قسم کی یہ خاتون تھی۔ اس سے پہلے اپنی ایک اور بیٹی جس کا نام دل آویز تھا اس کو انہوں نے قتل کیا، یعنی اس قسم کی اور چیزیں، بہت سی چیزیں جو ہمارے سامنے کھل کر سامنے آئی تھی۔ تو اب اس حوالے سے قدیر صاحب نے اب یہ ایک سٹیپ اٹھایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میری ماں کے حوالے سے بڑا پیار ان کو آ رہا ہے ماں کے اوپر، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ میری ماں کے بارے میں بہت سے لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں، تو لہٰذا انہوں نے صبا کے ساتھ ایک طویل ملاقات کی ہے، اور پھر صبا کے تھرو ان علاقہ مکینوں کو، جو خواتین ہیں یا پھر مرد ہیں جو بھی ہیں، ان تمام تر کو یہ ایک پیغام پہنچایا ہے کہ آپ میری والدہ کے بارے میں کچھ بھی نہ بولیں، یعنی جو کچھ وہ ہے آپ اس کے بارے میں کچھ نہ بولیں، جو جادو ٹونا یا پھر دل اویز کے بارے میں ہے یا جو کچھ بھی ہے، آپ نے ان کے بارے میں کچھ نہیں بولا۔ اگر آپ نے کچھ بولا تو پھر آپ کے خلاف قانونی کاروائی یا پھر جو بھی کاروائی آپ سمجھیں آپ کے خلاف کی جائے گی۔ یعنی یہ قدیر نے اپنی